अस्सलाम वालेकुम। कोई भी इंसान पूरा साल 24 घंटे हमारी उम्मीदों पर पूरा नहीं उतर सकता। दरगुजर करना सीखें। सुख का एक दरवाज़ा बंद होता है कि दूसरा खुल जाता है, लेकिन अक्सर हम बंद दरवाज़ों की तरफ इतनी देर तक तकते रहते हैं कि हमारे लिए जो दरवाज़े खुले होते हैं इसकी तरफ हम देख ही नहीं सकते। कभी भी रिश्ता इस वक्त तक नहीं टूट सकता जब तक कि आप ना चाहो, क्योंकि जिनमें मोहब्बत और बर्दाश्त होती है इन लोगों के रिश्ते बहुत मजबूत हुआ करते हैं। गंदे पानी में जितना मर्ज़ी साफ़ पानी मिलाओ वो कभी साफ़ नहीं होगा, और साफ़ पानी में थोड़ा सा भी गंदा पानी मिलाओ तो वो पानी गंदा हो जाता है। हमेशा अच्छे लोगों की सोहबत में रहो, वरना गंदे लोग आपको भी गंदा कर देंगे। खुद को ऐसा बनाओ कि जहाँ तुम हो वहाँ सब तुम्हें प्यार करें, जहाँ से तुम चले जाओ वहाँ तुम्हारे सब याद करें, और जहाँ तुम पहुँचने वाले हो वहाँ तुम्हारा सब इंतज़ार करें। कभी ऐसा भी होता है कि हम पर आने वाली आजमाइश हमारे लिए होती है ही नहीं, इसका मकसद ही दूसरों की असल शक्ल दिखाना होता है। हम किसी को मजबूर नहीं कर सकते, ना ही हम किसी को अपना हम ख्याल बना सकते हैं। इसलिए जब महसूस हो कि हमारी ज़रूरत नहीं रही तो खामोशी से पलट जाना चाहिए। मैंने वक्त की भीड़ में खो जाने वाले को दोबारा मिलते नहीं देखा। अगर वो कभी आमने सामने भी आ भी जाए तो वो वही लोग नहीं रहते। जहाँ सिर्फ जहालत ही खुश रह सकती हो वहाँ अक्लमंद होना बहुत बड़ी बेवकूफ़ी है। हर इंसान इस दुनिया में साहिल है, फ़र्क इतना है कोई दरवाज़े के बाहर मांगता है तो कोई दरवाज़े के अंदर छुप कर मांगता है। हम दूसरों को उनके किरदार पर नहीं अपनी ज़रूरत के मियार पर रखते हैं, इसीलिए ज़रूरत बदल करे जाने पर रवैये भी बदल जाते हैं। दौलत और हुस्न की लालच में कभी अपनी सीरत ख़राब मत करना, क्योंकि दौलत दुनिया में ही ख़त्म हो जाएगी और हुस्न मिट्टी में दफन हो जाएगा, लेकिन अच्छी सीरत आखिरत तक तुम्हारे साथ देगी। दूसरों को नुकसान पहुंचाए बग़ैर, उनको बदनाम किए बग़ैर, उनसे हसद किए बग़ैर, उनसे उलझे बग़ैर उनसे आगे निकलने का हुनर सीखें। ज़मीर ज़िंदा हो तो किसी के आंसू पोंछने से भी सुकून मैसर होता है, और अगर मुर्दा हो तो इबादत में भी सुकून नहीं मिलता। लोग भी कितने अजीब हैं, ज़िंदा ख्याल रखो तो हम अहमियत नहीं देते, और ना ख्याल रखो तो रिश्ता नहीं रखते। अपनी खूबी मिले तो इसे निखारना चाहिए, और खामी मिले तो ख़त्म करने की कोशिश करनी चाहिए। लफ्ज़ बद किरदार जब भी आता है 99 लोगों के जहनों में औरत आती है। बस इतनी ही ज़हनी तालीम याफ्ता और आला किरदार के मालिक हो गए हैं हम। दूसरों को छोटा घटिया नीच साबित करने से आज तक कोई अजीम नहीं बन सका। किसी का पर्दा रखने में ही अज़मत और बड़ाई है। ये ज़रूरी नहीं है कि जो लोग आपके बारे में आपके सामने अच्छा बोलते हैं वो आपके जाने के बाद भी यही राय रखते हैं। नस्ली और ख़ानदानी इंसान को इज़्ज़त दें तो वो शर्मा कर आजिज़ी और मखलूसी से पेश आएगा, लेकिन कम नस्ल नीच और घटिया इंसान को इज़्ज़त देंगे तो वो तकब्बुर से अकड़ जाएगा और आपको अकड़ दिखाएगा। औरत को तो इस हवा से भी दुश्मनी महसूस होती है जो इसके मनपसंद मर्द को छूकर गुजर रहे, बशर्त ये है कि वो औरत हो।
ہر پھول پر بیٹھنے والی تتلی نہیں۔ میں آپ کے ساتھ ہوں، یہ لفظ جسے بھی بولیں سچے دل سے بولیں اور سوچ سمجھ کر بولیں۔ ان لفظوں میں چھپی سچائی جسے دل کو خوشی دیتی ہے، اسی طرح ان لفظوں میں چھپا دھوکہ بہت زیادہ اذیت دیتا ہے، اور یہ اذیت اکثر آہ کی صورت اختیار کر لیتی ہے۔ اگر محبت کر کے خوش رہنا چاہتے ہو تو انسان سے نہیں، اپنے رب سے محبت کرو۔ زندگی میں خوشیوں کا دار و مدار اس بات پر ہوتا ہے کہ آپ کتنا اچھا سوچ سکتے ہیں۔ اچھی سوچ اور بری سوچ آپ کے حالات کا تعین ہوتی ہے۔ جو شخص جتنا مطمئن رہتا ہے وہ شخص اتنا ہی زیادہ دولت مند ہوتا ہے، کیونکہ اطمینان فطرت کی سب سے بڑی سیڑھی ہے۔ بعض اوقات ہمیں خاموش رہنا پڑتا ہے کیونکہ ہمارے الفاظ یہ بتا نہیں سکتے کہ ہمارے اندر کیا چل رہا ہے۔ آنکھوں سے آنسو تب جاری ہوتے ہیں جب زبان اس دکھ کو بیان نہ کر سکے جس میں روح جکڑی ہوئی ہوتی ہے۔ آپ کا ذہنی سکون سب سے زیادہ قیمتی ہے۔ کسی کو بھی اس میں خلل ڈالنے کا موقع نہ دیں اور نہ ہی اجازت دیں۔ جب لوگ راستے الگ کرنے کا فیصلہ کر لیتے ہیں تو سب سے پہلے وہ رابطے ختم کر دیتے ہیں۔ اخلاقیات کا یہی تقاضا ہے کہ کسی کی زندگی سے اتنا ہی تعلق رکھیں جتنا وہ آپ کو اجازت دیں۔ قدر کیجیے گا ایسے رشتوں کی جو آپ کے سکنے کے اوپر پہنچنے والی جیت کے بجائے سکنے کے اندر دھڑکتے دل کو پہچانے۔ تنہائی بہت خطرناک ہوتی ہے، جیسے کہ ایک بار اس کی ہوا الگ ہو جائے پر وہ لوگوں سے دور ہوتا چلا جاتا ہے۔ دل چھوٹا مت کرو، وہ رب دیکھ رہا ہے، وہ رب سب سن رہا ہے، بس اس پر یقین رکھو اور وہ کچھ ایسا کرے گا جو تمہارے حق میں بہتر ہوگا۔ اچھے وقت کی ایک خامی ہے کہ جلدی گزر جاتا ہے، اور برے وقت کی اچھی بات یہ ہے کہ ہمیشہ نہیں رہتا۔ شعور کا پہلا درجہ خاموش رہنے کی عادت، دوسرا درجہ بدتمیزی کا جواب نہ دینا، اور تیسرا درجہ بد اخلاق کا جواب اخلاق سے دینا۔ زندگی کتنی بدل جائے گی اگر ہم اس بات کو سمجھ جائیں گے کہ نرمی سے بات کرنے کا مطلب بیوقوف اور کمزوری نہیں بلکہ عاجزی اور اعلیٰ ظرف ہی ہے۔ غلیظ الفاظ صرف وہ لوگ بولتے ہیں جن کے پاس اتنی عقل اور ذہنی پختگی نہیں ہوتی کہ وہ بہتر الفاظ سے نقطہ نظر پیش کر سکیں۔ احساس ایک خوبصورت جذبہ ہے۔ اپنی ذات کا احساس انسان کا پہلا حق ہے، مگر جو دوسروں کا احساس کرتے ہیں وہ عظیم تر ہوتے ہیں۔ تلخ حقائق میں رہتے ہوئے بھی حسین تصورات پالنا انسانی ذہن کا وہ کمال ہے جس کو وہ کوئی زوال نہیں دے سکتا۔ تمہارے پاس اگر پسند کی کوئی چیز نہیں ہے تو تمہارے پاس موجود چیزوں کو پسند کر لیں۔